तो दोस्तों, फिल्म की शुरुआत होती है एक हाई राइज अपार्टमेंट से जहां रहता है ओह जॉन वू। वो सुबह सोकर उठता है तो पेरेंट्स घर पर नहीं होते। जॉन एक यंग गेमर टाइप का लड़का होता है जो अपनी वर्चुअल ही वर्ल्ड में खोया रहता है। फिर उसके फ्रेंड्स उसको एक न्यूज़ देखने का कहते हैं। वो टीवी ऑन करता है तो अचानक सिग्नल प्रॉब्लम की वजह से न्यूज़ बंद हो जाती है। फिर अचानक से उसके सेल पर ब्रेकिंग न्यूज़ आती है कि डाउनटाउन सियोल में लोग बहुत वायलेंट हो गए हैं, एक दूसरे पर अटैक कर रहे हैं। जॉन वो बालकनी से बाहर देखता है कि लोग हर तरफ भाग रहे हैं और एक दूसरे को काट रहे हैं। वो ये सब देखकर बहुत डर जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि उसके अपार्टमेंट का डोर नॉक होता है तो वो देखता है कि उसका नाइबर उसके रूम में घुस आता है। वो बताता है कि बाहर कुछ भी ठीक नहीं है। वो बाथरूम चला जाता है। फिर टीवी पर न्यूज़ आ जाती है जिसमें बताया जाता है कि लोग अचानक एग्रेसिव हो रहे हैं और एक वायरस शहर में पूरी तरह से फैल रहा है। जून इसको मजाक समझता है और इग्नोर करता है। फिर इतने में उसका नाइबर बाहर आ जाता है जो पहले से ही ज़ख्मी था और उसकी आंखों से खून आने लगता है और वो बदलने लगता है। जब ये मंज़र जून देखता है तो जून उसको जाने के लिए कहता है। फिर वो अचानक से जून पर हमला कर देता है। जून बहुत मुश्किल से बचता है और अपार्टमेंट से बाहर निकाल देता है उसको। जून दरवाज़ा लॉक करके उसके आगे फ्रिज रख देता है। कुछ देर बाद उसके पेरेंट्स का मैसेज आता है कि हम ठीक हैं, तुम किसी के लिए दरवाज़ा मत खोलना और तुम ज़िंदा रहने की कोशिश करना। वो कॉल करने की कोशिश करता है मगर वो कॉल नहीं उठाते। फिर वो चेक करता है कि घर में कितने दिन का खाना है, जो कि ज़्यादा नहीं होता। फिर वो दिन गुजर जाता है। नेक्स्ट डे जॉन सोकर उठता है और हेल्प के लिए एक सोशल मीडिया पर मैसेज रिकॉर्ड करके भेजता है। फिर वो एक ड्रोन के साथ मोबाइल अटैच करके बाहर भेजता है ताकि चेक कर सके कि बाहर क्या हो रहा है। फिर अचानक सेल फ़ोन की बैटरी डाउन हो जाती है और सब सिग्नल्स बंद हो जाते हैं। फिर शाम के वक्त कुछ लोग जो ज़ॉम्बीज़ बन चुके होते हैं, उनमें से एक जॉन के अपार्टमेंट में घुसने की कोशिश करता है और उस पर हमला कर देता है। जॉन किसी तरह से ख़ुद को बचा लेता है और डोर को फिर से ठीक से लॉक करके बंद कर देता है। इस हमले में उसके फ्रिज का कुछ खाना ज़ाया हो जाता है। फिर वो एक वीडियो रिकॉर्ड करता है और अपने दोस्तों को हेल्प के लिए बोलता है और कहता है कि वो अब तक ज़िंदा है और 2 दिन से अपने अपार्टमेंट में फंसा हुआ है। इसी तरह से दोस्तों 7 दिन गुजर जाते हैं। वो अपनी बालकनी को कवर शीट से कवर कर देता है। अब उसके पास लास्ट मील बचा होता है। वो परेशान होता है बहुत। 3 दिन और गुजर जाते हैं। वो भूखा प्यासा होता है। वो नहीं जानता कि उसके पेरेंट्स ज़िंदा हैं या नहीं। उसको याद आता है कि उसकी मॉम को रेडियो सुनना पसंद था और उसकी मॉम ने एक ऐसी ऐप बनाई थी जो फ़ोन सिग्नल्स की बजाय एफएम सिग्नल्स को कैच करती है ताकि उससे मैसेज भेज सकें। वो मैसेज भेजने की कोशिश करता है लेकिन मुमकिन नहीं होता। इस तरह से मज़ीद 15 दिन गुजर जाते हैं। वो अकेलेपन से टेंशन में होता है। उसको अपने पेरेंट्स की याद आती है। भूख प्यास और अकेलेपन की वजह से वो बहुत डेस्परेट हो चुका होता है और मेंटली और फिज़िकली बहुत वीक हो चुका होता है। फिर उसके सेल पर एक वॉइस मेल आती है उसकी मॉम की कि घर पर रहो, बाहर मत जाना। वो बालकनी से बाहर आकर वॉइस मेल का जवाब देने की कोशिश करता है लेकिन बाहर उसको खा जाने वाले लोग मौजूद होते हैं। वो गुस्से में आकर घर की चीज़ें तोड़ता है और अपार्टमेंट का गेट खोलकर बाहर आने की कोशिश करता है। जहाँ पर हर तरफ राक्षस ही राक्षस होते हैं, वो वापस फिर से अंदर चला जाता है। 20 दिन हो जाते हैं। रात का वक्त होता है कि अचानक टेबल हिलने लगती है। तभी जून को एक धमाके की आवाज़ सुनाई देती है। वो विंडो से बाहर देखता है तो सायरन बज रहे होते हैं और डिफरेंट प्लेसेस पर मिसाइल अटैक हो रहे होते हैं। वो इतना डेस्परेट हो चुका होता है कि वो सुसाइड करने की सोचता है और उसके लिए कोशिश करता है। एक रोप और चेयर को रेडी करता है और पंखे से लटकने के लिए सुसाइड अटेम्प्ट करने की कोशिश कर रहा होता है। तभी एक लेज़र पॉइंट की रोशनी नज़र आती है। वो बालकनी से देखता है कि सामने के अपार्टमेंट में एक लड़की मौजूद है जो उसको सुबह 7 बजे का इशारा देती है।
لیکن جب وہ سو کر اٹھتا ہے تب تک 11 بج چکی ہوتی ہیں۔ وہ بالکنی میں جاتا ہے اور پھر دونوں اشاروں میں کچھ باتیں کرنے لگتے ہیں اور پھر اپنے اپنے ٹیپس پر اپنا نام لکھ کر ایک دوسرے کو دکھاتے ہیں۔ وہ لڑکی پھر 7 بجے کا اشارہ کرتی ہے۔ شام کو بارش ہوتی ہے۔ جون ایک برتن میں بارش کا پانی جمع کرتا ہے اور اس سے منہ صاف کرتا ہے۔ شام کے 7 بج جاتے ہیں۔ جون اس سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ بہت بھوکا ہوتا ہے۔ پھر جون اپنے ڈرون کے ساتھ روپ باندھ کر یوبن کے پاس بھیجتا ہے۔ یوبن اس رسی کو بالکنی کی گرل سے باندھ دیتی ہے اور دوسری سائڈ جون اپنی بالکنی سے ٹائی کر دیتا ہے۔ اس طرح یوبن کھانے کی کچھ چیزیں بھیجتی ہے جون کو۔ جون جلدی جلدی کھانے لگتا ہے، تبھی اس باکس میں یوبن کا نوٹ ملتا ہے جس پر لکھا ہوتا ہے، دھیرے دھیرے کھاؤ۔ جون یوبن کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ اسی دوران ایک زومبی اس لڑکی جس کا نام یوبن ہوتا ہے اس کے اپارٹمنٹ میں روپ کی مدد سے اوپر جانے کی کوشش کرتا ہے۔ تب جون وہ اس کو بچاتا ہے اور دونوں راشن کیئرفلی مینیج کرتے ہیں۔ ہر سپ اور ہر بائٹ زندہ رہنے کا سوال بنتا ہے۔ رات میں جون دھیرے دھیرے باہر نکلتا ہے جب بہت سے زومبیز سو رہے ہوتے ہیں اور وہ نائبرز کے روم میں جاتا ہے اور اس کے کچن اور فریج میں سے کھانے کی چیزیں اکٹھی کرتا ہے۔ وہاں اس کو ایک ہینڈ فری بھی ملتی ہے اور 2 واکی ٹاکی بھی ملتے ہیں۔ تبھی ایک زومبی اس پر حملہ کر دیتا ہے۔ وہ مشکل سے جان بچا کر اپنے اپارٹمنٹ میں آتا ہے اور ہینڈ فری کی مدد سے ریڈیو سگنل بھیجنے کی کوشش کرتا ہے۔ نیکسٹ مارننگ وہ ایک واکی ٹاکی یوبن کو بھیجتا ہے اور دونوں باتیں کرنا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ جون وہ خوش ہوتا ہے کہ اس کا اکیلا پن دور ہو رہا ہے، کیونکہ اگر وہ نہ ہوتی تو وہ سوسائڈ کر چکا ہوتا۔ جون اور یوبن اسپیگیٹی بھی شیئر کرتے ہیں اور ساتھ میں باتیں بھی کرتے رہتے ہیں تھرو واکی ٹاکی۔ جب ہی ان کو لگتا ہے کہ جیسے بارش ہو رہی ہے مگر وہ بارش نہیں ہوتی، وہ راکشس یوبن کے اپارٹمنٹ پر حملہ کرنے پہنچ جاتے ہیں، لیکن جون کال کر کے ان کا دھیان بھٹکاتا ہے۔ دونوں مل کر 8 فلور پر جانے کا پلان کرتے ہیں جو کہ ایک سیف فلور ہوتا ہے ان کے خیال میں۔ یوبن مشکل سے جان بچا کر جون سے ملنے اس کی بلڈنگ میں آتی ہے جہاں اسے جون وو ملتا ہے اور وہ ایک لفٹ میں جاتے ہیں اور وہاں سے 8 فلور پر آ جاتے ہیں جہاں پر انہیں بہت سے راکشسوں سے سامنا ہوتا ہے۔ پھر وہ ایک اپارٹمنٹ کے اندر گھس آتے ہیں جہاں ایک آدمی ہوتا ہے جو کہ بالکل ٹھیک اور نارمل ہوتا ہے اور وہ تینوں مل کر باتیں کرتے ہیں اور تھوڑا کھانا کھاتے ہیں۔ تبھی جون بے ہوش ہو جاتا ہے جیسے اس آدمی نے کھانے میں کچھ سونے کی دوا ملا رکھی تھی۔ پھر وہ یوبن کو اپنی بیوی کے روم میں بھیج دیتا ہے اور باہر سے دروازہ بند کر دیتا ہے۔ اس کی بیوی راکشس بن چکی ہوتی ہے اور وہ کافی دنوں سے بھوکی ہوتی ہے۔ وہ یوبن پر حملہ کر دیتی ہے اور یوبن خود کو بچانے کی کوشش میں لگ جاتی ہے۔ اتنی دیر میں جون اٹھ جاتا ہے اور اس کے پاس ایک پسٹل ہوتا ہے اور دونوں میں لڑائی ہوتی ہے۔ اس دوران اس کی بیوی اپنے ہی شوہر پر حملہ کر دیتی ہے اور یوبن دونوں کو گولی مار دیتی ہے۔ آواز سن کر باقی کے راکشس بھی وہاں آنے لگتے ہیں۔ تبھی وہ دونوں ایک دوسرے کو مارنے کا سوچتے ہیں۔ تبھی ان کو ایک ہیلی کاپٹر کی آواز آتی ہے اور وہ روف پر جانے کے لیے باہر نکلتے ہیں اور زومبیز حملہ کر دیتے ہیں۔ وہ بچتے بچاتے روف پر پہنچ جاتے ہیں لیکن ہیلی کاپٹر جا چکا ہوتا ہے۔ وہ بہت ڈیسپریٹ ہو کر چیختے ہیں۔ تبھی ایک ہیلی کاپٹر انہیں ڈیٹیکٹ کرتا ہے اور راکشسوں پر فائرنگ کر کے جون وو اور یوبن کو ریسکیو کر لیتا ہے۔ ہیلی کاپٹر میں جون وو کے سیل پر میسیجز آنے لگتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ اس کے ماں باپ زندہ ہیں۔ وہ شکر ادا کرتا ہے۔ اب جون وو ایک گیمر سے سروائیور بن چکا ہوتا ہے۔ تو گائز، اس فلم کا اینڈنگ میسیج یہ ہے کہ انسان تب تک زندہ رہتا ہے جب تک وہ امید نہیں چھوڑتا۔ الائیو صرف ایک زومبی مووی نہیں بلکہ مینٹل سروائیول اور ہیومن کنیکشن کی سٹوری ہے۔ اگر پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔